अज़्म मुसम्मम करें जिंदगी में प्रोग्राम। देखो मुल्ला रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक दरख्त एक बस्ती थी, तो वहाँ कुछ लोग बीमार हो जाते थे आए दिन। इलाज के लिए जो जड़ी बूटी चाहिए थी वो 4 पहाड़ थे, पहाड़ के ऊपर पहाड़, पहाड़ के ऊपर पहाड़, 4 पहाड़ और 5वीं जगह पे जड़ी बूटी थी। जो चढ़ता पहले पहाड़ से फिसल जाता। हकीम और अतिब्बा कहते थे कि वहां से वो जड़ी बूटी उतार के लाओगे तुम्हारी बस्ती ठीक हो जाएगी, शिफा याब हो जाए। कौन? एक बंदे ने हथौड़ा उठाया, उसने जो पहला पहाड़ था ना वहां काट के रास्ता बनाना शुरू किया। लोग कहने लगे तू तो पागल है, ये को बनेगा तुझसे? उसने कहा चलो कई दफा पागल भी को काम कर ही जाते हैं। सालों लग गए और एक पहाड़ से उसने रास्ता बनाया। फिर उसने दूसरे पहाड़ पे काम शुरू किया तो सालों लग गए, तो वहां सीढ़ियां बनाई। बिलाखिर मौत का वक्त आ गया। लोग उसके पास आए, आकर के कहा तुझे क्या मिला, पहुंच तो तू सका नहीं, 2 पहाड़ों में तूने रास्ता बनाया, मौत का वक्त आ गया, नतीजा क्या निकला? उस बंदे ने पता क्या कहा? आखिरी वक्त है। कहने लगा मैं जीत के जा रहा हूं। अल्लाह करे आपको समझ आए। अल्लाह करे जो लोग उठते ही नहीं, चलते ही नहीं, सफर ही तय नहीं करते, सारी जिंदगी तबसरों में गुजार देते, बल्कि जो काम कर रहे होते हैं उनके बारे में भी उनके ख्यालात अजीबोगरीब ही होते हैं। कहते हैं ना खेलेंगे ना खेलने देंगे, ना करेंगे ना किसी को करने। ये जिन लोगों का ये मिजाज होता है वो समझे बात को। उसने कहा मैं कामयाब होके जा रहा हूं। कहा आप कैसे कामयाब हो रहे हैं? उसने कहा खुदा के बंदो मैंने आधा रास्ता तो आसान कर दिया ना, अब जो मेरे बाद शुरू करेगा वो 0 से शुरू नहीं करेगा, 50 से शुरू करेगा। आधा मैंने आसान कर दिया है। अब ना हमारे यहाँ लोग आधा रास्ता भी आसान नहीं करते। अगर आधा ही कर देना, चलो जो आएगा वो आधे से शुरू कर लेगा। अज़्म मुसम्मम करे, कोई एक काम अपने जिम्मे ले ले एक, और उसको सही करके सर अंजाम दे। अगर हम अज़्म मुसम्मम नहीं करेंगे तो पीछे रह जाएंगे। तीसरी बात, और बस इसी पर मैंने अपनी गुफ्तगू समेटनी है। मैं आती दफ़ा 2 दफ़ा दवा लेके आया हूँ। बड़े मोहब्बत वाले भाई थे जिनसे मैं वादा कर बैठा था कि मैं जाऊँगा, वरना मैं 2-4 दिन से दरगुजर पे ही हूँ। दोस्तों से कह रहा हूँ कि छुट्टी दे दो, लेकिन ये मकतब इश्क का दस्तूर निराला देखा, उसको छुट्टी ना मिली जिसने सबक याद किया। ये मामलात ऐसे हो जाते हैं कि बाज़ औक़ात आप जिस हालत में भी हैं आपको आना है। बहरहाल आप तवज्जो फरमाएंगे। एक बात तीसरी हुजूर की सीरत मुबारक में जो बड़ी अहम है, जब हमने मुस्बत होना है और जब हमने कुछ करने का इरादा करना है, तो एक तीसरी बात यह है कि फिर हमने थोड़ा सा ना दूसरों के जज्बात और एहसासात का भी ख्याल करना। हमारा ये जो दौर है ना, ये हुकूक मांगने का दौर है, हुकूक देने का नहीं। अगर हम मांगने की बजाय सखी बन जाए ना, यानी हुकूक देने शुरू कर दें, तय कर लें कि मैंने सबके हुकूक अदा करने हैं, मेरे कोई करे चाहे, अगर ये ज़हन बना लें तो मजबूती हो जाएगी। मेरी तरफ देखें जी, रियायत नहीं करते हम दूसरों के जज्बात की और एहसासात की। और नबी पाक अलैहिस्सलाम का तरीका मुबारक क्या है? आप मेरी तरफ देख रहे हैं जी। हुजूर अलैहिस्सलाम का तरीका मुबारक ये है कि सरकार फरमाते हैं मैं नमाज पढ़ाता हूँ ना जब, तो मेरा दिल करता है लंबी पढ़ाऊँ, लेकिन फिर पीछे से किसी के बच्चे के रोने की आवाज़ आती है, तो मैं सोचता हूँ कि उसकी माँ परेशान होगी। यानी नमाज में भी मैं ये ख्याल करता हूँ किसी को तकलीफ़ ना हो रही है। फरमाया मैं फिर नमाज छोटी कर देता हूँ। मुख्तसर एक दफ़ा हज़रत मुआज़ इब्न जबल ने लंबी नमाज पढ़ाई थी और किसी ने शिकायत लगाई थी, तो हुजूर नाराज़ हो गए थे। फरमाया क्यों लंबी नमाज पढ़ाते हैं आप? उतनी पढ़ाएं जिसको लोग आसानी से निभा सकें। वैसे आजकल हमारे इमाम लंबी, कभी आपने देखा है? उन्होंने तो सूरत बकरा पढ़ दी थी नमाज में, तब पीछे एक मुक्तदी परेशान हो गया था। तो हमारे यहाँ तो मेरा ख्याल है अब कोई भी नहीं सूरत बकरा पढ़ता नमाज, तो पढ़ता है कोई? वैसे अलग बात है कि जो कौम 1.5 घंटा शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट के दफ्तर खड़ी रहती है, इमिग्रेशन की लाइन में खड़ी रहती है, वो तरावियों में 40 मिनट नहीं खड़ी होती, वो थक जाती है। ये अलग मिजाज है। आम दाम बरसरे मतलब दूसरों के जज्बात का, एहसासात का ख्याल रखना, ये हुजूर की सीरत मुकद्दसा का बड़ा अहम पहलू। हम ना जो हमारे दिल में आता है वही करते चले जाते हैं। मैं ही मसरूफ़ हूँ, मेरे अलावा कोई मसरूफ़ ही नहीं। मैं ही काम का बंदा हूँ, मेरे अलावा कोई काम का बंदा ही नहीं। मैं ही हूँ
جو سفر طے کر رہا ہوں میرے علاوہ کوئی خدمات ہی نہیں کر رہا. جب تک دوسرے کی اہمیت کو محسوس نہ کیا جائے، قدر نہ کی جائے، احساسات کا خیال نہ رکھا جائے. یعنی 1 منٹ لگاتے ہیں نا لوگ، کھانا پکا ہوا نقص نکال دیتے ہیں. یہ کیا پکایا ہے؟ تو بھائی آپ گرمیوں میں ذرا آدھا گھنٹہ کھڑے ہو نا باورچی خانے میں، لاگ پتہ نہیں جاتا کیسے کھانا پکتا ہے. لیکن ماں بدولت آئے ہیں، اوہو باہر سے ایسے جیسے بڑی ہستی کوئی آ گئی. حضور جذبات کا خیال کرتے. توجہ فرمائیے گا حدیث پاک پر. سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت عائشہ صدیقہ ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے ایک دن نا حضور کریم مسکرانے لگے اور لجپال مجھ سے فرمانے لگے عائشہ ایک بات کروں تمہارے ساتھ. میں نے عرض کی حضور کریں. فرمایا جب تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو تب بھی مجھے پتہ چل جاتا ہے، اور جب راضی ہوتی ہو تب بھی پتہ چل جاتا ہے. کہتی میں نے جلدی سے عرض کی حضور مجھے میری ماں روئے میں آپ سے ناراض. فرمایا بتاؤں پھر؟ یا رسول اللہ بتائیے. تو محبوب فرمانے لگے کبھی کبھی قسم اٹھاتی ہو؟ میں نے عرض کی حضور اٹھاتی ہوں. فرمایا جب خوش ہوتی ہو تو کہتی ہو مجھے رب محمد کی قسم، اور جب تمہارے دل میں کوئی بات ہوتی ہے پھر کہتی ہو مجھے رب ابراہیم کی قسم، پھر جناب ابراہیم کے نام سے قسم اٹھاتی ہو. اللہ اکبر. حضرت عائشہ صدیقہ کہتی ہیں میں تو تڑپ گئی. میں نے کہا یا رسول اللہ قربان جاؤں، آپ اتنا احساس کرتے ہیں جذبات کا؟ بھائی جان میں دیکھی تھوڑی کرنا تسی اور تھوڑی کرا لگا میرے کو، ذرا بیٹھ جاؤ. اللہ آپ کو خوش رکھے. بس بات ختم ہو گئی جی. آپ لائیں جی لائیں آپ بات. اللہ آپ کو جزائے خیر. ہو گیا جی. اب میری بات سنیں جی 2 منٹ. فرماتی ہیں کہ میں مجھ پر وجدانی سا ماحول بن. یا رسول اللہ آپ اتنا جذبات کا خیال رکھتے ہیں؟ یعنی کوئی کیا بول رہا ہے، کیا سوچ رہا ہے، اس کا احساس کرنا، اس کا خیال رکھنا. ہمارے ہاں تو پورا احتجاج کیا جائے پھر کوئی بات سنتا ہے. پورا جب تک گھر میں باہر کسی بندے کو بھی بات منوانی ہو تو پورا لوگوں کو احتجاج کرنا پڑتا ہے. نبی کریم جذبات کا خیال فرماتے، احساسات کا خیال فرماتے. سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام لوگوں سے محبت کرتے، ان کو ان کے مرتبے کے مطابق اعزاز عطا کرتے. یہ حضور نے ہمارے لیے سنت چھوڑی. جب ہم تھوڑا سا نا جذبات کا خیال رکھنے لگیں گے، اگر ہماری طبیعت میں جذبات ہے نا تو ہمارے گھر میں بھی کچھ لوگ ہیں. ہمارا اخلاق بہت باہر بہت اعلیٰ ہوتا ہے اور گھر کے اندر، بلکہ آج کل تو یہ ماحول بن گیا ہے کہ چونکہ ہم میڈیا کی دنیا میں زندہ رہنے لگے ہیں، ہماری نفسیات پر واٹس ایپ اور فیس بک اور موبائل اور فلاں فلاں سوار ہے نفسیات پر. تو اب تو یہ حال ہو گیا ہے کہ جو بندہ جہاں بھی ہے نا وہ ہر وقت وہ، یعنی جج صاحب کا دل کرتا ہے میں گھر بھی آؤں تو کوئی فیصلہ ہی کرا لے مجھ سے. ٹیچر کا دل کرتا ہے گھر آؤں تو سب کتابیں نکال. علامہ صاحب پیر صاحب کا خیال ہوتا ہے سب دست بستہ کھڑے ہو جائیں. او بھائی تو جج باہر تھا، یہاں تو کسی کا بیٹا بھی تو ہے نا، کسی کا بھائی بھی تو ہے، کسی کا شوہر ہے. تو کہتا ہے میں تھکا ہوا آیا ہوں. اور یہاں حال یہ ہے کہ سارے دن کی کچھ باتیں ہیں جو صرف آپ سے ہی ہو سکتی ہیں. اللہ نے آپ کو کسی کا لباس بنایا ہے. آپ کے دل میں کشادہ روئی ہونی چاہیے، آپ کے اندر وہ جذبات ہونے چاہیے، وہ خوبصورتی ہونی چاہیے. تو 3 باتیں میں نے آپ کی خدمت میں آج حضور کی محبت کی عرض کی ہیں. ایک تو مثبت رہیں زندگی میں جتنا رہ سکتے ہیں، کم سے کم منفی ہو. جتنا انسان زیادہ مثبت ہوتا ہے اسے اللہ کی مخلوق اتنی زیادہ پیاری لگتی ہے، وہ کائنات کے رنگوں کو اتنا زیادہ حسین کر کے دیکھ لیتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ عزم مصمم کریں. اپنی زندگی کتنا وقت بیت گیا، کتنا. اب تو مطلب اس طرح ہے کہ کئی دفعہ سوچتے ہیں کہ یار کئی کلاس فیلو چلے گئے، کئی قریبی چلے گئے. کتنے لوگ تھے جنہ باجوں ایک پال نہیں سنجیدے، انہوں شکلاں بھی یاد نہ رہیں. کچھ کر جائیں زندگی میں، کچھ عزم ہو، کچھ کر جائیں. تیسری بات یہ کہ اس کرنے میں اور مثبت رہنے میں دوسروں کے جذبات اور احساسات کا ضرور خیال فرمائیں. آپ بہت بڑی تعداد میں آئے، بڑی خوبصورت محفل سجائی گئی. اللہ تعالی ہماری حاضری کو قبولیت کا شرف عطا کرے. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب